जग छड़ के सारा आतर दर्द आया बाबा जी आ गए अल्हम्दुलिल्लाह जियो बड़ी मेहरबानी हूं मैं आख्या मोटे इत तू ही कोई नजम पाड़ मैं अज खड़ा मी सरकार नू वापस बुलावन दे चक्कर च मुरीद शाह आ गए आओ लाला जी वाग गए भाई जान चले गए चलो चले गए बाबा जी उस पड़े खाली न मोड़ी तय बात सैया जग छड़ के सारा तेरे दर ते आईया हुण महोटे की आखे है उस पड़िए प्यो दी इज्जत मैं पढ़न लगा धी दी इज्जत मैं क्या क्या थोड़ी लाल लाल इमें इको रलाई में बेसुरा मां ही कह नहीं तू ही जरा सोरे च पवे मैं की आखे तेरे सैन जगते ओ बखरे मकाम गुल मोमना दे लखा सलाम जियो पाए जियो पाए जियो पाए खुल मना दे लखा सलाम बाबे समर शाह औरन मौला मातमी मचड़ा दे बाकी जो जो झोलियां सिकदियां वाले कबीर ही लग सी ओ भाइयो ए न्याज है मेरी तुसा उठ सो तो पता लग सी ठीक है ना जी हाँ ए इडे आ गए लो जी कल मैं इथा इथा ही गार जो है बाबा जी मैं कल पढ़ते प्यासे दाऊद खेल ते मैं नजम शुरू की थी ते मैनू बाबे अली रजा शाह और उनके प्यू भी न्याज दी है तो उन्हें एक लफ्स आखे मेरे वास्ते लफ्स नहीं तकदीर है जे तक ही बाबे अली रजा शाह और आ गए मैं कसीदा पे अपना बड़ा मजा अली दे प्यार दा बाबा जी इत्थों उठे बाबे और उनके वाले तो ना आखे बड़ा मजा है महोटे दी गुफ्तार दा मैं आखे जी दुआ हो गई इस तू वड़ी सादत मेरे वास्ते के बचड़ा तू मैं सोरे चाहे तैं बसुरा घर छोड़े उथा ही बटन रख जिथे मैं पहले लाइन पढ़ी उथा ही रख उथा ही रख उथा ही रख वल मंड दिता ही उथा ही मना ए इडिया इयो बटन ही सोरा ला इयो हलाई रखे तेरे सैन जगते ओ वखरे मका मिल खुल मोमना दे लखा सलाम बच्चू उथा ही लाया ना तेरा शौक रख मैं एक दवाज मैं पंज छे राती हो गई ना सन सुते कोई नहीं तेरी बड़ी मेहरबानी उथा ही लुत्फ आला बना बाबा जी गल करी प्यादा कौन है मखदूमा मंगदा है जे तू सरवर शिफा ठीक है मेहरबानी बस साइन साफ किया ना जी मंगदा चादर तरी दे चादर
चादर थड़ी दे चादर जे मोटे ही मजबूर करके तुनु दाद लवनी है तो वत मैं घर ना बैठा रहा चादर ए सादात दिया दुआवां मेरे नाल ना लेन इंशाल्लाह चादर थड़ी दे बहुए थरान चादर चादर थड़ी दे ओ बहुए थराम जी मैं पिया साउंड आलिया कमाल हो गए करोड़ अदादारी जिंदाबाद साउंड जिंदाबाद बाबा मखदूम भाई कैसर जगम भाई लाला जी ये सारा मजमा मैनू सारी रात दाद रेवे मैं सारी रात शेर बना हक अदा नहीं आंदा मखदूमा दे तारा फिर मोटा की पड़सी बाबा जी जे मखदूमा दे दरवाजे ते नबिया दे सुल्तान जे बाबा रुक जावे उस मखदूमा दे बारे मोटा की कुछ पड़ सकता है सरताज पैदा जग ते अली स्वस्थ में मेहनत की थी दिया लिया है बाबा नबी है बछड़े भी तेरे ओ यारा इमाम कुल मोमना दे लखा सलाम मैं परसों बाबा जी पढ़ा पिया रुला आली दे थले आखरी टाइम है मेरा तो सारा मजमा सुनिया दा आई ते बानी भी सुनी है डॉक्टर है ते उस जेड़ा आवे पैसे दे मन 2000 ते 3000 आके सही मैं हाफिज हां बका मौला रंग लावी तो ना बानी नु आके इयो जी है आखिर सड्या कर जींदे रहो बड़ी मेहरबानी कौन है मुअज्जमा लो जी त्राया बंदा डिठी खड़ा जड़े अज ताई ओ मैं बीमार हां मैनु पूछण आयो बोलो मेरे नाल ओ दिखावा तुहानू थाई जेड़े शोदे कड़ा कड़ा फसदे ने भाई कैसर जेड़े खड़ा खड़ा आपस दे कह दी मजबूरी तू चलो भाई कैसर भी रात दा मुंह रखियो यार साडे आज ओ बंदा ही थाई बैठे नहीं तेनु भी खावन लगा ओ किथे बैठे होने नहीं तेरा से ओ किथे बैठे तू ही मेरी आंखें चे साचा तेनु शेर सुनावा मुजमा के कुआ दिन तेरे दर ते आके चकिया चले दे तेरे ला नतीजा नतीजा
लाला जी जिस शेर ते ढेर सारी पजीराई मिली है आज मैं तीसरी दफा पढ़दा पिया बाबा जी ये नजम तीसरी दफा पढ़दा पिया जिस शेर वास्ते भाई गजनफर मैं सारे शेर तिलावत की दिन गलकड़े प्यादा कौन है मुअज्जमा हर बंदे वास्ते ही हो जी गाली नहीं होदियां ए परी एक चीज है इन्हां नूं कोई कोई समझ सकदा है मखदूमा बादशाह हुसैन दी अम्मा दी इज्जत च बाबा जी देखो मैं अगली गल कड़ी करना चाहना तेरे हाथ दे खाने इतने तफात जेड़े कुछ नहीं खाते ओ भी लेके जांदे वाह महोटा वाह महोटा तेरी क्या बात है आओ सुन आओ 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 तेरा रे जब दी दुआ की दुआ सुभान कसीदा सुनवावा जी सारे दा रूह है बाबा हाँ पांच वात अगली मजलिस ते दू आज दू अगली थे एक बात शिवा लाली थे सतावी रजब इंशाल्लाह है तेरा रजब दी थोड़ी इको कम करे हुण थोड़ी जी ना ताकि समझ आवे कड़ा दा मकान बने होया खड़ा आई बाबा जी दुनिया हैरान मनन वाले सोचें च पै गए भई ये मकान है ते कड़ा दा इवें कल्ला खलोता है ते उत्थे बड़े बड़े कब्जे थीवन पै गए बड़े बड़े कद्दा आले कब्जे करन लग गए भई ये अल्लाह ये घर तू आदा मैं घर नहीं रखदा मैं मकान नहीं रखदा ते वाले घर बन गई है ते वाते कल्ला खड़ा है बन गई है कमरा ते वाते कल्ला खड़ा है एक लफ्ज़ से फजरी फजरी यानी धम्मी ले फजर ले फजरी फजर हुन इस लफ्ज़ ते तेरा काबू रखना है मैं कसीदा पढ़दा इस लाला इ मकान ए जेड़ा मकान अ बनया रहा कड़ा दा ते खड़ा रहा इस समझ च कड़ा भी क्यों बने है तेरा रजब दी फजरी समझ च आया है अल्लाह अली दी खातिर घर बनवाया है एक बंदा है जड़ा इन्ने बैठा है जिवें जेब विच बटुआ पी आउंदा है लिखावां कौन भाई में बेजान होके घर बनवा के
अरे जरा त्रकड़े थी वो यार, त्रकड़े थी वो। बाबा जी मैं त्रै कसीदे पढ़ने ना, हर कसीदे का खर्च अपना लाए खड़ो होना, एक इथे फिर इथे फिर, मैं पांच पढ़ने तो खर्च अपना सी पंजा दे। ए नहीं जी तू शुरू थाया से तो उठाओ मुका के ते ओ नहीं करना, बैठे हो या टुर गए हो, घर बनवा के उतारी तेरा रजब अली दी अम्मा आई है काबे, बारह तेरा रजब दी अधी रात ले बैठे हो या टुर गए हो, सिर्फ ईदा ही थाई थाई हैं, खानपुर च, मुजफ्फरगढ़ च, मुल्तान च नहीं बाबा। आओ मैं लसा ईदा किथे किथे थाई हैं, इन्ये तो नहीं अज लोपिया ईद मनाई हुई सीधा मैं पढ़ता पिया अज पहली दफा, हुण चुप कर खड़ो, हुण मैनू सुनो, मैं सारे शेर मैं पढ़ा, अपने सोरी चेक करो, मैनू ही वेखो जरा कमाल ही आ। सुनो पहले, सुनो जरा, उस्ताद उस्ताद होंदा है, सुनो जरा, अल्लाह दी कसम है मैनू डा कसीदे कल्ले पढ़ने, मैं डा कल्ले पढ़ सकदा, ते जरी एक बाबा जी थोड़ी दुआ वे सुई इंजे जी न थी सी, हां ए अब्बा जी दी दुआ है ते सैन दी दुआ है ते सादात दी दुआ मेरे नाल है, इंजे त नहीं अजनबिया ईद मनाई हुई है, अल्लाह दे घर अज अम्मा अली दी आई हुई है। अम्मा अली दी काबा आन वसाया है, अल्लाह अली दी खातिर घर बनवाया है, क्या है इवेच, क्या है, है? है? अगर इसने मैं तिड़ा का खा भैया दीवार तिड़की खड़ी है, सही है ना, हुण शेर सुनना, चुप मैनू सुनो, अज मैनू सुनो, ये पांच बंदे दी कावड़ तू शेर पढ़न लगा, जीवो पे बड़ी कोशिश होंदी रही भाई तिड़क मिट वे, मगर
होया क्या है अजन ताई अजन लाल जी सरकी अदब दा एडा वड़ा शेर पढ़न लगा कुरान दी कसम तेरे कलेजे चू वावा न कड्डा वत सहन दा तरसी नहीं अजन ताई ओ तिड़क दीवार च बणी होई है मिटदी नहीं ओ पाक निशानी खड़ी होई है हाय बैठे हो बोलिया कर सवाब होंदा है तिड़क दीवार च खड़ी हुई है मिटदी नहीं ओ पाक निशानी बोलो खड़ी हुई है बनी हुई है मिटे निशानी मिटे इथाई तदा दे मिटे निशानी पिछले महल्ले आले मिटे निशानी शेखा जोर विखाया है अल्लाह अली दी खातिर खान जिब्रील दी आवाज आई तवज्जो है मेरे पास देखे इडू अली बादशाह दी अम्मा टुरिए उडू जिब्रील दी आवाज आंदी है दीवार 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 ठीक है फिक्र जिब्रील प्यादा है दीवार त्रकड़ी थी में अली दी अम्मा पया दिए त्रकड़ी थी में बाबा जी हूं दीवार ही को जवाब दिता है दीवार ही बोली है ना जिब्रील ने मुखाते बोलिए दीवार पया दिए फिकर न कर जे हुक्म करे ता मुक ऐसा अम्मा अली दी आसी ते मैं झुक फिकर न कर जे हुक्म देवे ता मुकवेसा अम्मा अली दी आसी ते मैं झुकवेसा अल्लाह अली दा अल्लाह अली दा अल्लाह अली दा रुतबा इंज मनवाया है अल्लाह अली दी खातर घर बनवा शुक्रिया जनाब इमाम हुसैन बादशाह तुन वस्त रखे राजी हैं राजी हैं अच्छा दिखाओ चलो पढ़ दे हैं बीए पढ़ू चलो ओई ओई पढ़ चलो बाबा ए सुनो बात ओई पढ़ दे है घर खुदा दा वसावण घर खुदा दा वसावण
ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਪੜਿਆ ਇਸ 13 ਰਜਬ ਤੇ ਘਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਸਾਵਣ ਅਲੀ ਆ ਗਈ ਹੈ ਘਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਸਾਵਣ बड़ी मेहरबानी आबाद रहो मौल रंग लावे हाथ उच्चे करो हेरी बड़ी मेहरबानी मौला सलामत रखे जी कमाल मेहरबानी वसदे रहो थोड़िया दिनियां जगत खुशियां वंडावन जगत खुशियां वंडावन जगत खुशियां वंडावन नारे चुप जगत खुशियां वंडावन जगत खुशियां वंडावन अली आ गए फिर क्यों है आके तेरा रब तू है अल्लाह तकल के तेरा रब तू है अल्लाह तकल के तेरा रब तू है अल्लाह दा घर मेनू किबला बनावन अली बड़ी मेहरबानी बड़ी मेहरबानी हाथ उच्चे हैदरी मैनू किबला बनावन अली आ गया है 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 मैनू जगम तू जीवे सारे मेरे भिरा जीवो सारा मजमा मेरा अपने मेरे बुजुर्ग मेरे भिरा मेरे मुर्शिद थोड़िया जिंदगी हो गए पहले पुत्ता दा कब्जा काबे उते पहले पुत्ता दा कब्जा काबे उते वो कब्जा छुड़ावण वाली भाई कैसर तेरा मजमा उठ के दाद देवे आग सही ना जो उठी के दाद देवे तू देख तो सही नहीं अगी कम अगी दाद सोनी है हुण देखे भाई दाद दा म्यार भाई देखो अपनी जात ते कुरान दी कसम कोई फखर मान नहीं शेर एडा वड्डा है साईं दी आमद दा शेर एडा वड्डा है मेरे पास देखे ओए ओ किदा भाई ना है मेरे पास देखे ओए वंजे जिथू ताई लगे वंजे तवज्जो मेरे पास रवे बाबा जी जेड़ा मेरे कड़े च आ गई है होवे परवाना अली बादशाह दा कसर भाई नहीं उठी सक ये सारे जो परवाने बैठे सर चवया है मेरे पास लिखा है चुमके आखे अली को मोहम्मद सकी चुमके आखे दुश्मन मुकावण अली आ गया है मेरे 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 दुश्मन मुकावण
वल पड़दे ओ कब्जा छुड़ावन, थोड़ा जहा मैं पिछा बैसा तो फिर शेर पढ़ सा ना, ओ कब्जा छुड़ावन अली आ गया, ओ कब्जा छुड़ावन अली आ गया, अब्बा जी आ जाए नाल बैठे दिन हूं मैं 5 साल पिछा बद जवान थी गए मेहरबानी से बड़ी मेहरबानी अल्लाहुम्मा बड़ा मजा है अली दे बाबा जी तुहानू कसीदा सुना मना बड़ा मजा है बाबा जी के फरमाते बड़ा मजा है अली दे मैं उन्ना उन्ना सियाने बंदियां तो दाद लई है पूछना उस्ताद मलंग हुसैन बहावलपुर मैं उन्ना तो नाम ले मजा ले सही ये थोड़ी दुआ ये सादात की दुआ है बंदा कुछ नहीं ये उसी का देन है ये जो कुछ भी है अता है हुसैन है ओही में भूतां शूतां रखी वो दिन एक लाजा साइयां दा तर सट्टे दे मोड़ कुरान दी मैनू कसम है ये सारा कुछ ए मखदूम है शाम सादात दे इत्राम दी वजह बड़ा मजा है अली दे प्यार दा बड़ा मजा है अली दे Yeah.
ਸ਼ਾਮ ਮੈਂ ਸ਼ਰਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਸੀ ਇਸ਼ਕ ਅਲੀ ਸਰਦਾਰ ਦਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਹੈ ਅਲੀ ਦੇ खैर होवे पढ़ा मैं साईं दे हुकम दी तमील है वो कर लवां थोड़ा जा अपने आप नू मजीद उते लाए चला ते कैसर शाह तैनूं ही लाए चला वादा तो मैं बत्ता नहीं हुआ है ऐसा नौकरा नहीं सैर कराओ ना जरा क्यों जी बाबा जी थोड़ा तो पता नहीं हुए ना दावत पे देना मौला होना Yeah.
اللہ میرے بھراواں دی محنت قبول فرما، مقدوم شام میرے بھراواں تے راضی ہو کے بنجے، زلزلہ شام وچ پہلی دفعہ نہیں آیا، یہ اس ویلے آیا جدا سین نو بلچی مارے گا، لا ہائے قبول فرما، میں کہ 1600 میل کچھ رو پین کنا ہے کیتی ہے، تے جڑے چپ بیٹھے ہو بھائیوں تو آتے گلا نہیں بندہ تھک ویندا ہے، مگر میں اون دی غربت شروع کیتی ہے جنو مصلے تے دائیاں لے ویندیاں، تے ترائے قدماں دے بعد آکھیا اماں ہن میں تھک پیاں، تے اندازہ ہی نہیں کیتا میں آدھا کھڑا سادات میں تن مکان لیونی ہے، میں کوئی ذاکر نہیں، ذاکر وہ آئی جڑا ڈوکھی دسیندا اے تے خون نہیں لوندا، اسا کیا ذاکری کرنی ہے بھائی کہ سر، اے میری کوئی ذاکری نہیں، اے تواڈے دلاں دا درد اے، ایک دفعہ میرا دل لے میں وین وقت پڑا، میں پیار اپنی غربت تے اکبر دی موت رولا، ہائے ہاتھ رکھ کے ماری، ہائے اکبر اتے وہ علی عابد رو سیدہ اٹھی ڈاڈی آ وطن جلو ساڈا کچھ نہیں، شام شام بچایا سینے تے ہاتھ مار، ہائے صدقے روانڈے میں صدقیوں ہاں، جی جی بابا آدھا کھڑا اٹھی ڈاڈی آ وطن جلو ساڈا کچھ نہیں، شام شام بچایا شام، اچھا بھائی اچھا بھائی پڑھدا، آدھا کھڑا اٹھی ڈاڈی آ وطن جلو ساڈا کچھ نہیں، شام شام بچایا میں صدقے تھی یار، تک قبولیت علی مجلس ہے، صدقے صدقے اللہ رون والے دے گھر آباد فرما، بیگم نوکرا ہاتھ کیوں منیا دکھڑا اٹھی ڈاڈی آ وطن جلو ساڈا کچھ نہیں، شام بابا نوکرا او سیدا تھوڑی کنیز دا پترا میں تھوڑا نوکرا ہاتھ نہیں بدلنے میری نوکری ہے بابا، آئے جی جی والا دا سائی آدھا کھڑا اٹھی ڈاڈی آ وطن جلو میڈا کچھ نہیں، شام میل دی تھکی ہوئی کو تے سجاد نے جان دفنایا
रुने बेहद अपनी गुरबत ते अकबर दी मौत فرمایا سیدہ دے اٹھی ڈاڑی آ وطن جلوں ساڈا کچھ نہیں شام شام بچایا شام با مرید شاہ جی بابا جی بھائی کیسر بھائی زیغم کربلا تو بابا جی جملہ آخر لگا درجات بلند ون میرے استاد مورخ آل محمد سلطان الذاکرین بابا بہلالا بابے اوراں دی زندگی چ میں انہاں کول سنائی بابے اوراں پڑھیا آئی کربلا تو لے کے شام تائیں شام تو وقت مدینے تائیں سجاد مولا کتھائی نہیں آکھیا جو میں یتیم بھائی تیرا باس اس لیا کس میں یتیما جڑا پھپھی نو شام دے جنگل وچ دفنائیس آسمان دیکھ کے کھڑا دے میرا اللہ ہن سجاد یتیم صدقے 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 اللہ بھلا کرنے بس ہن میں سارا مضمون نہیں پڑھدا بابا جی بس ایک وین کرے نے ساری شہادت میں نہیں پڑھدا شہزادی دی بس ایک وین تائیں پہنچنا ہے آخری ویلے کہندا حسین بادشاہ تو ماں سڈواں منا لی دا اوئے میں صدقے جاواں ہاتھ بدی کھڑا مظلوم دا نکا جیا متا کھانا رومے تو حسین بادشاہ دی ماں سمجھ کے رومے جڑے بندے دائی سمجھ کے رونے باہر ونجے میری طرف اجازت ہے اس نوں بابا جی آخری ویلے او 35 سال لوگ جیندے نال ہی اوکھے نہیں پیندے بھائی کیسا تسا مہر والے مت آؤ جے 35 سال قبر نال گزارے کائی تاریخ نہیں دسیندی جو کوئی دنیاوی گال کیتی ہوے سی یا نماز پڑھ دی آئی یا قرآن پڑھ دی آئی میری سین دی قبر تے بس ہن اس پاسے نہیں ویندے میرے بعد پڑھن والے موجود ہیں سارا مضمون نہیں بھائی جان بس ایک وین کر دیں اگر میں اس مضمون اس درد نو پڑھا میں صدقے ہوں بھائی ادا اے جملہ ہی آکھ بابا جی میری سین دی قبر تے نماز تہجد پڑھیا نماز فریضہ پڑھیا دی ابریا آکھیا آلیا دھی آکھے تا میں تھوڑی جئی مزدوری کر آواں صدقے صدقے آکھ میں جان کے آرام نال کھڑا پردان جو کہندی ہنج نہ رکے میں تیز ہوں تے ہنج رکو نے بھائی جان آکھے تا میں تھوڑی جئی مزدوری کر آواں قبری جو آواز آوے اماں کتھاں ونج کرے سے مزدوری میری سینا کیا میری دھی میں کوئی کہیں دے گھار بننا ہے اما کیا کرے سے بی بی فرماویا تیرے غریب بھرا دی تس دا صدقہ مشک پانی دی بھرے سا رستے تے ونج باسا آندے ویندے لوگوں نو پانی پلے سا پانی پلا کے آکسا تو سا راج راج پیو میرے تسے مارے گئے صدقے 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 بھائی جان مجلس نہیں کربلا آئے اس رج رج پیو میرے تسے مارے گئے مشکیزا بھائی جان پانی دا بھرے آئے رستے تے ون کھڑیے حالت کیڑیے سجے مونڈے چ مشک بابا پڑ دوں دائی سجے مونڈے چ مشک ہاتھ چ جام اس ہاتھ چ آسا جھکی ہوئی کمرے ایک بندے آ کے پانی پیتا ہے جیب وچ ہاتھ پایا سو اجرت رہو بی بی آ دی ہے جیب وچ ہاتھ باہر کڈ لے میں منگن والی نہیں او میں حسین دی ماں ہائے
उजरत क्या मंगदी है, जंगले पानी पिलावन की मजदूरी क्या बैठी मंगदी है, बीबिया दी उवा मंगदी है जेड़ी दे सकदे है। बंदे आखे क्या बैठी मंगदी है, बीबी रो क्या दी मजदूरी या मंगदी बैठी हां, मदीने मेरा एक पुत्र रंदे डाडा बीमार है जेदा नाम सज्जाद है, दुआ करो शाला रातों रुक वंजसा। सदके भाई, सदके भाई, अल्लाह राजी होने भाई जान। बस बाबा जी वैन ते आवा, ज्यादा इंतजार नहीं, पता नहीं कहंदे पासे नाल रत बैठा रोंदा होवे। बाबा जी आखरी वेला, मेरी सैन दी कबर ते मत्था है, आदि बैठी आ लिया मैं तो मर वैसा, लोग तोनु ताने देसन मदीने आलियां दी नौकरी जंगल च रुल के मर गई। आवाज आई अम्मा कौन आ तुला वारिस, मेरी सेना दी कौन न मेरे वारिस, कबर च आवाज आई अम्मा तेरे दो पुत्र मदीने इमाम नहीं बैठे, हकल मार जेड़े हाले चिन जवाब दे सन। मदीने दे पासे मुंह करके बैठी आ दिए सज्जा, तोड़े लाल जनाजे चवेंदी रहिया, मेरा बचड़ा मेरा औखा वेला है, मेरा जनाजा चौवन आला कोई नहीं, तेरे कोल पुछना जेनू सदा सो सौखा आई, जेनू सदा सो सौखा आई नहीं। मेरा भाई बामुरीद शाह जी जहार मिली होई है, अपना दर्द भूल गया है, बिस्तर ते उठी बैठे शाम दमो करके बैठा दहायो, मेरी बाजार चुरुला डाली डाडी, मैं सत्यों अपने माम को ला के दे बाबा कौन डाडी केड़ी डाडी कौन डाडी केड़ी डाडी, मेरी डाडी फिजा उदा आखरी वेला है, जल्दी वंज पहले गुस्ल ले गुस्ली वा कफन दीवा जनाजा पढ़ मेरे कोल बाद चावे। बस भाई जान मुक गई मेरी मजलिस, इत्थे ही 20 मिनट दी गल बाबा जी छोड़ दीती है। मौजे नाल पंजवी मां पहुंचे शाम, हालत केड़ी है मेरी सैन दी कबर ते मत्थे रो के बैठी आदी है, साड़ तबाउ मरें दी रही है, अज कोई नहीं आया जमोने ते हाथ आवाज आंदी है, डाडी मेरा सलाम उतन ठैस। और इत्थे काई पड़दन जो नहीं सुनाता मखदूम साहब, जड़ी बुलेंदी कुरान चुए सुनदी कुरान चुए उसकी में नहीं सुनाता, मिंबर गवाए जैगम सुनाता है, जदा पंजवे मामा खड़ाडी मैं आ गया उतन देख के दिए बाकरे दाड़ी लह पई आई, वक्त मेरी सैन दी कबर ते मत्था रख के पया दी आलिया, बहरा देख बाकर जवानी चाह पिए हाय रोवन लिया ना है ता करना, बाकर जवानी चढ़ पे है सज्जाद डुक चल गए। हुण इत्थे पुछस बचड़ा तू हर दमा में बाबा नहीं आया, आवाज आंदी है डाडी गिले न दे मेरे बाबे नु कल हो की जहर इजात लियो जहर दा नाम है, बीबी आदी है मेरी जिंदगी वधा मैं मदीने में निया, मेरा शाम दा संगती दुनिया तो पिया टुरदा है, मैं उंदे जिगर दे टुकड़े हाथ ते झले सा, सैयदा दे नहीं डाडी तेरी मुक गई है, मेरी डाडी तेरा जन्नत च राह पेड़े दी है, जना खे ना तेरी मुक गई है, मेरी डाडी तेरा जन्नत च राह पेड़े दी है, बीबी आदी है मेरी जिंदगी ने वदेंदा, मेरी एक वसीयत याद रखे, आवाज आंदी है डाडी केड़ी वसीयत, रो रो के पिया दी है बाकर पुत्र हयाती होवी, जड़ा प्यो को गुस्सा जिथे जिथे गास जंजीरा दे उथे हौले पानी पानी हाय पानी हाय। एक मिनट, दो मिनट दी बाकी मेरी मजलिस है, मिल गया गुसल मिल गया कफन हो गया जनाजा तैयार, पंजवा इमाम जनाजा रख के कहे ले सजदे दे कहे ले खबे दे दे, मेरे देखे मातम आला वैंड करने है, कहे ले सज्जे दे दे कहे ले खबे दे दे कहे ले अगे दे दे, वो मैं कुर्बान हो पवा व तस्मान तो देख के दे कोई था वो हा।
امیر او بندہ جڑا لفظ تے ہے نہیں کر سکیا کوئی تا وہا امریشا جی سامنے میری سین دا سکا پوترے جن دا نام ہے داؤد چار سو گھوڑے سوار نو نال لے کے تے گزر ہو جائے میت ڈٹھا ہے ہکو وارس ڈٹھا ہے پچھا منہ کر کے بھراون وا دے اما دی وصیت یاد ہے کیڑی وصیت اما ٹر دے لے آکھے آئی ہکو وارس ہو گئے کلہ میت ہوئے جنازہ رکھ کے پڑھنے گھوڑیاں تو لایا ہو او میت تے کلہ وارس ہے گھوڑیاں تو لایا ہے کول آئے مسافر کون مر گئے یہ لب سننا ہے کون مر گیا ہے سیدہ تے میری ڈاڈی اے ادب بھرے اللہ سائی مینو پتا ہی تھے تھوڑے بندے ہے کرے سن اگلا لفظ آکھے اس مر ونجن والے نال تیرا کی رشتہ ہے بابے ہوراں پڑھدے ہوندے ہیں پنجویں امام رو کے کھڑا دے اساں ساریاں دی ماں ہے ہائے اساں ساریاں دی مائے ایا میری مجلس ہے جڑی میں سمجھا لی اساں ساریاں دی مائے داؤد دے اساں صفاں بنے نے تو جنازہ پڑھا سیدہ دے بناؤ صفاں تاک صفاں بناونیاں صفاں بن گئیاں صفاں بن گئیاں میرے امام پیچھا منہ کیتا ہے اجازت ہے میں جنازہ پڑھاواں داؤد دے پردیسی جنازہ پڑھن تو پہلے قریبی وارس تو پوچھیں دے میرے کول جو پوچھ لے میری کیا لگ دی ہے سیدہ دے داؤد تیری ماں فضا ہے آدھا جے میری ماں فضا ہے تو تُو کون ہے سیدہ دے میں نو سجان میں سجادہ باکرہ ہائے ایک منٹ میں جان کے سائی کٹائیے میں پنجواں امام ہو گیا جنازہ آدن مولا آئے تما کو لوانا سے شومی قسمت ساری ماں مر گئی ہے مولا امن واکھو ساڈے نال بولے سیدہ دے بنجو میں آدم بولے سی آدن مولا انج نہیں میں دے جنت دا کفن پائی پئی ہے مولا تو سب کفن دے بند کھولو اسا کول وینے امن حکم دو اما بولے سی پنجویں امام کول ہے کفن دے بند کھولن لے کے آدے اما بچڑے ملنا نہیں جڑا بندہ کڑا نہیں رونا میرے پاس دیکھے جڑا کے بچڑے ملنا نہیں بامری شاہ جی کفن چوینا ہے میرا حسن ہے ہائے میرا حسین ہے نہیں اما داؤد تیرے سکے پتر بی بی آدی باکر میں تھوڑے نال دربار دیتھن بازار دیتھن پتھر جلن میں نہیں آکھیا میں آوکھیاں راہ شٹاؤ ہون پیا دیے انہن آکھ میرے میت تو ہٹ ونجن ڈاڈی کیوں پیا دیو کفن چوین پیا دے میں محسنین تے غازی دی ہائے آؤ رج کے رووی ہے زندگی دا پتہ کوئی نہیں بابا میرے نال لوہن الواو میں محسن دی میرے نال لوہن میں دے پتر ہو دے آندے کربل وچ آئے کریں آندے کربل وچ میں دی سین دا پتر آئے جڑا بندہ ہن تک نہیں رونا جڑے ہلکے دے ماتمی بیٹھو ہاتھ کھڑا کرو جڑے ہلکے دے ماتمی ہو الحمدللہ سارا مجمع بابا جی ماتمی اندے وین ایڈا اوکھا ہے ہر بندہ سر تے ہاتھ رکھا ہے جڑا کیس میرے پتروں دے تک کربلا آئے چاوا داؤد اگا بات کیا دے اما تے سڈا کدے اما تو سڈیا اسا ضرور آوا اس وین تے بھائی جان 15 رجب جہان پر موگی میرے اس دی مجلس جڑا کیس اما تساں سڈوا اساں ضرور آواں آواز آئی ہے بچڑا میں باؤں سڈیا ہے اما کڈا سڈیا ہے رو کے پیا دیے باؤں ہکلا دیا جدا شمر کھایا میں چیا باؤں ہائے ہائے میں سچ شمر کھایا میں چیا رہی جا
जे रोवना ही जेड़े सैयद बैठे हो बाबा जी मेरे हक के दुआ करे भाई जान पोतरा दिन मौला ए जितने घोड़े खड़े न जेड़े घोड़े ते मर्जी आवी सवार हो असा अम्मा दा मैयत वतन ते लै वेने है उत्थे जनाजा तू सपड़ने सैयदा दे मैं घोड़े ते नहीं चढ़दा मैं तुहाडे नाल पैदल टुरसा सिर्फ पैदल नहीं टुरना मैं डाड़ी दे मैयत नु मुंडई देसा दऊदा दे मौला ए तकलीफ न करो चेसू असाब भाई जान पंजवें इमाम दी धा निकल गई है मातम करके खड़ा दिन माए क्यों ना